बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा तारिक अली बसरा ने CEO हेल्थ डॉक्टर सुहेल तारिक और MSDHQ अस्पताल डॉक्टर अफजाल सुंधेला के हमरा चिल्ड्रन अस्पताल और कच्ची आबादी में बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर पोलियो मुहिम का आगाज़ कर दिया। चिल्ड्रन अस्पताल में वॉक का भी एहतमाम किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर के हमरा डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ समेत दीगर अमले ने भी खुसूसी शिरकत की और शहरियों को पोलियो के खात्मे में अपना किरदार अदा करने का पैगाम दिया। शेखुपुरा में मुहिम के दौरान 5 साल से कम उम्र के 7,27,494 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो मुहिम 16 से 20 तारीख तक जारी रहेगी और मुहिम के दौरान जिला शेखुपुरा में 3027 टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो और विटामिन ए के कतरे पिलाएंगी। इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए महकमा सेहत के फ्रंट लाइन वर्कर्स के अलावा महकमा तालीम, महकमा आबादी और महकमा लोकल गवर्नमेंट भी अपना किरदार अदा करेंगे। रुख करते हैं पाकपतन का, जहां पाकपतन में डकैती के दौरान मज़ाहमत पर खातून ने खाना जहाँ बहक हो गई। 4 मुसल्लह डाकू 2 घंटे तक लूट मार करते रहे। डाकू 17 लाख नकदी, 12 तोले तलाई जेवरात और कीमती सामान लूट कर फरार। इलाके में बढ़ती हुई वारदातों पर भट्टा यूनियन और ताजरान का शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया गया। वाक़या पाकपतन के इलाके 51E-B में पेश आया, जहां भट्टा खश्त के मालिक मोहम्मद शहबाज के घर 4 डाकू ने घुसकर तमाम अहल खाना को यरगमाल बना लिया और असले के जोर पर तकरीबन 17 लाख रुपए नकदी और 12 तोले तलाई जेवरात लूट लिए। डकैती के दौरान मज़ाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से मोहम्मद शहबाज की 30 साल अहलिया नासिया बीबी मौका पर ही जाँ बहक हो गई। डाकू 2 घंटे तक लूट मार करते रहे। वारदात के बाद डाकू फायरिंग करते हुए मौका से फरार हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी और क्राइम सीन की गाड़ियां जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। खबर है शेखुपुरा से, जहां जिला कचहरी शेखुपुरा में उमर हयात भट्टी एडवोकेट की जीत का जश्न जारी, जिसमें वकला बिरादरी, सिविल सोसाइटी के अरकान ने ढोल की थाप पर भंगड़े डालते हुए, नोटों की बारिश करते हुए मुबारकबाद का सिलसिला जारी है। आपको बता रहे हैं कि शेखुपुरा बार एसोसिएशन के सालाना इलेक्शन 2023-24 में एडवोकेट उमर हयात भट्टी कामयाब हुए। उन्होंने 1069 वोट हासिल किए, जबकि मद्दे मुकाबिल आसिम हमीद भंगो सिर्फ 680 वोट हासिल कर सके। और इसी तरह एडवोकेट सुहेब असलम सिद्धू भी 2023-24 के लिए जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो चुके हैं। नाज़रीन, करोड़ पक्का में असास किफ़ालत के नाम पर खवातीन ख्वार होने लगी। सुबह से रात के तक रिटेलर्स और ATM पर लंबी कतारें लग गई। फ्रॉडिये और रिटेलर्स भी सादा लोग खवातीन को दोनों हाथों से लूटने लगे। करोड़ पक्का में असास किफ़ालत की रकम के हुसूल के लिए आने वाली खवातीन को मुश्किलात का सामना है। ATM पर बेहंगम रश की वजह से खवातीन फ्रॉडियों के हाथों लुट रही हैं। 6 खवातीन अपनी रकम से हाथ धो बैठी। दूसरी जानिब रिटेलर्स और सादा लोग खवातीन की मजबूरी का फायदा उठाते हुए एहसास किफालत की रकम से मनमानी कटौतियां कर रहे हैं। खवातीन ने डिप्टी कमिश्नर लोधरा से सूरत हाल का नोटिस लेकर इस अहवाल का मुतालबा किया है। मुल्तान से खबर है, जहां SSP ऑपरेशन मुल्तान सैयद अली ने A लिस्ट के तहरीरी इम्तिहान में कामयाब होने वाले कांस्टेबल्स का पीरियड टेस्ट और इंटरव्यू लिया है। सिर्फ अहल उम्मीदवारान को कामयाब करार दिया जाएगा। SSP ऑपरेशन मुल्तान अली सैयद का ये कहना था। मुल्तान में A लिस्ट के तहरीरी इम्तिहानात के बाद परेड टेस्ट और जवानों का इंटरव्यू लिया गया। SSP ऑपरेशन मुल्तान सैयद अली के सरबराही में इंटरव्यू लिया गया, जबकि SP गुलकश डिवीजन कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रसा और SP सिटी डिवीजन राना मोहम्मद अशरफ उनके हमरा मौजूद थे। CPO मुल्तान शाकिर हुसैन दावड़ की हिदायत पर इम्तिहान में शफाफियत को यकीनी बनाया जा रहा है। इम्तिहान के तमाम मराहिल की सख्त मॉनिटरिंग की जा रही है। उम्मीदवारान को मुकम्मल स्क्रूटनी के बाद इम्तिहान में शामिल किया गया है।
मुल्तान डिवीजन में 2023 की पहली इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज कर दिया गया। डिवीजनल इंतजामिया का इंसदाद पोलियो मुहिम की बराह रास्त मॉनिटरिंग का फैसला। कमिश्नर इशफाक अहमद का पोलियो टीमों की सर्वेलेंस के लिए फील्ड का अचानक दौरा। डिवीजन में 393 यूनियन कौंसलों में 26,18,421 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। 10,711 टीमें, 439 यूसीएमओस और 1,839 एरिया इंचार्ज ड्यूटी सर अंजाम देंगे। 16 जनवरी तक 20 जनवरी तक इंसदाद पोलियो मुहिम जारी रहेगी। कमिश्नर इशफाक अहमद ने पोलियो कतरे की रॉयल आइस बॉक्स को भी चेक किया। आरपीओ मुल्तान मोइन मसूद ने अपने दफ्तर में खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी का मकसद अवामुन्नास को फौरी इंसाफ की फराहमी और उनके मसाइल को हल करना है। थाने की सतह पर अवामुन्नास के मसाइल के हल के लिए कोशिशें इंसाफ की फराहमी में ताखीरी हर पे नाकाबिल बर्दाश्त हैं। इंसाफ की राह में रुकावट बनने वाले पुलिस एहलकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आरपीओ मुल्तान का ये कहना है। आपको अपडेट कर रहे हैं। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद ने दफ्तर में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जहां उन्होंने खुली कचहरी में शिरकत करने वाले साइलिन के मसाइल सुने और हल करने के अहकामात जारी किए। उन्होंने मुल्तान रीजन विहाड़ी, खानेवाल और लोधरा से आए हुए लोगों से फर्दन मुलाकात की। उनके मसाइल सुनकर हल के लिए मौका पर ही अहकामात जारी कर दिए। मुल्तान में कचहरी डिस्ट्रिक्ट बार के इलेक्शन में सैयद वहीद रजा बुखारी सदारत के उख्ते पर विन किया। इस हवाले से सैयद वहीद रजा बुखारी ने क्या कहा, आइए जानते हैं। नुमाइंदा दरनास बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम कचहरी में मौजूद हैं। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बार के जो इलेक्शन हैं वो एज अ प्रेसिडेंट वहीद ज़फ़र बुखारी ने विन किए हैं। तो सबसे पहले तो मैंने मुबारकबाद देते हैं और इलेक्शन के हवाले से बात करते हैं कि बात की जिम्मेदारी किस तरीके से निभाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक जी, आपका शुक्रिया। अच्छा वहीद साहब, ये बताइएगा कि एज अ प्रेसिडेंट आपकी क्या जिम्मेदारियाँ आप पे लागू होती हैं जिसके लिए आप इकदाम करेंगे? देखिए जी, बार हम उसके बार के कस्टोडियन हैं और बार के तमाम मामलात उसके, चाहे वो माली मामलात हों, चाहे वो इंतज़ामी मामलात हों, वो सारे 7,000 से ज़्यादा हमारे वकला रजिस्टर्ड हैं। उनके तमाम मसाइल, उनकी वो ज़िम्मेदारी है हम पे और इंशाल्लाह हम उसको कोशिश करेंगे कि उसको एड्रेस करें। सर, इन जिम्मेदारियों को निभाने के लिए किस तरीके से बेहतर तरीके से इकदाम करेंगे? क्या लाएअमल पॉलिसी होगी आपकी? देखें जी, वेलफेयर ऑफ़ द लायर्स के लिए जो भी इकदाम हम मुनासिब समझेंगे, जो वक्त की ज़रूरत होगी, जिस भी हवाले से, वो हम इंशाल्लाह पूरी तरीके से सरअंजाम देंगे। क्या समझते हैं यहाँ पे किन मसाइल का दरपेश है वकला बरादरी को, मतलब किन मसाइल का सामना है? ज़्यादातर तो मसाइल जो है ना, वो हमारे इस वक्त बार और बेंच का जो ताल्लुक़ होता है, उसमें वकला के पास जो है वो काम इतना ज़्यादा है पड़ा। जो हमारी जजेज़ हैं पड़े, उनके पास रश ऑफ वर्क है, जजेज़ की तादाद थोड़ी है, उसकी वजह से रोज़ाना उनकी 150-200 की पेंडेंसी चल रही होती है। वो मामलात बिगड़ रहे हैं। तो हमारी कोशिश होगी कि इसको हम कोई लाएअमल ऐसा दें, चीफ जस्टिस से मुलाकात करके, कि हम इसको तेज़ी से सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे। वकला बरादरी को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप एज अ प्रेसिडेंट? वकला बरादरी हमारी अपनी बरादरी है, जो उसको मैसेज यही है कि हम जिस तरह से चल रहे हैं, अगर हम इसको पॉजिटिव अंदाज में, जिस तरह से अभी मुझे लोगों ने एतमाद दिया है, तो उससे ये पता चलता है कि मैक्सिमम हमारे जो दोस्त हैं पड़े, वो वेलफेयर ऑफ़ द लायर, शराफत, ईमानदारी और प्रोफेशनलिज्म को फ़रोग़ देना चाहते हैं। और इंशाल्लाह जो है, उन्होंने मुझे जो एतमाद दी है और इस तरह तारीख़ी लीड दी है, उसकी उनकी जो तवक्कुआत हैं उन पर पूरा उतरेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। ये थे वहीद ज़फ़र बुखारी, जिन्होंने प्रेसिडेंट के इलेक्शन को विन किया। इनका कहना है कि किस तरीके से बेहतर इक़दाम कर अपनी ज़िम्मेदारियों को बखूबी निभा सकते हैं। जी जरनाज कुल, आपका बहुत शुक्रिया। तफसीलन अपडेट कर रही थी। खबर है नारोवाल से, जहां नारोवाल में बाबर खान, डायरेक्टर द पाकिस्तान फाउंडेशन स्कूल एंड कॉलेज नारोवाल के वालिद साहब की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। मोहम्मद तैयब गुराया चेयरमैन नेशनल पब्लिक स्कूल एंड गर्ल्स कॉलेज और सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। बाबर के गम में हम बराबर के शरीक हैं, मोहम्मद तैयब गुराया का ये कहना था। नारोवाल के इलाका जफरवाल है, जहाँ अहमदाबाद पाकिस्तान फाउंडेशन हाई स्कूल नारोवाल बाबर खान के वालिद क़ज़ा इलाही से वफ़ात पा गए थे।
جن کی نماز جنازہ پاکستان فاؤنڈیشن اسکول میں ادا کر دی گئی۔ محمد طیب گرائیہ چیئرمین نیشنل پبلک اسکول اینڈ گرلز کالج MPA خواجہ وسیم بٹ، نوید الحسن ڈائریکٹر حسن اسکالرز پبلک اسکول اور علاقہ بھر کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ خبر ہے شیخوپورہ سے، جہاں پر DPO شیخوپورہ نوید ارشاد کی ذات پر تھانہ بھکی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ تھانہ بھکی پولیس نے SHO ولی حسن پاشا کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی کی ہے۔ پولیس نے مختلف علاقوں میں ریڈ کر کے 4 منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے 7.5 کلو منشیات اور اسلحہ برآمد کر لیا، جبکہ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے ہیں۔ DPO شیخوپورہ نوید ارشاد نے کہا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ جرائم میں ملوث افراد کے متعلق ریسکیو 15 پر اطلاع دے کر ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں، تاکہ ہمارا عزم منشیات سے پاک معاشرہ تشکیل دیا جا سکے۔ افسوسناک خبر ہے نروال سے، جہاں 2 روز قبل اغوا ہونے والے 16 سالہ بچے کی زمین میں دبی لاش برآمد کر لی گئی ہے۔ پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ نروال کی تحصیل ظفروال کے گاؤں پڈوری میں 16 سالہ بچے کی زمین میں دبی ہوئی لاش برآمد کر لی گئی ہے۔ پولیس سرائے کے مطابق 16 سالہ محمد سمیر 2 روز قبل سیالکوٹ سے اپنے گاؤں بڑھا پنڈ کے لیے مسافر وین میں بیٹھا اور راستے میں لاپتہ ہو گیا۔ مقتول سمیر کے والد عبدالعزیز کے مطابق انہوں نے 2 روز قبل تھانہ ظفروال میں اپنے بیٹے کی گمشدگی پر مقدمہ درج تو کروایا، اور آج انہیں اپنے بیٹے کے قتل کی اطلاع موصول ہو گئی۔ نوجوان بیٹے کے جاں بحق ہونے پر اہل خانہ آج غم سے نڈھال ہے۔ دوسری جانب پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر تفتیش کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ DPO شیخوپورہ نوید ارشاد کی خصوصی ہدایات پر جرائم پیشہ کارروائیاں جاری ہیں۔ تھانہ بھکی پولیس کی بڑی زلفی ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مال مسروقہ برآمد کر کے مقدمے کا بھی اندراج کیا جا چکا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں SHO تھانہ بھکی والی حسن پاشا کی زیر نگرانی جیون پورہ چوکی انچارج جمشید اقبال کی بڑی کارروائی کرتے ہوئے زلفی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا۔ ڈکیتی اور رہزنی کی درجنوں وارداتوں میں مطلوب علاقہ بھر میں خوف کی علامت سمجھا جانے والا 3 رکنی ذوالفقار عرف زلفی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے 4 لاکھ روپے نقدی، 4 عدد موٹر سائیکلیں برآمد کر لی گئی ہیں، جبکہ پولیس ہمہ وقت کوشاں ہے اور ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ کسی بھی کارروائی کی صورت میں 15 پر اطلاع دیں، آپ کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے، یہ کہنا تھا۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں پاکستان سینٹرل کاٹن کمیٹی کے ملازمین کا مین گیٹ کے آفس کے باہر احتجاجی مظاہرہ، جس میں بڑی تعداد میں مظاہرین نے شرکت کی۔ ان کا کہنا ہے کہ 7 ماہ سے ان کی تنخواہیں، پینشنز اور واجبات ادا نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے انہیں پریشانی اور مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ زرناز گل۔ زرناز بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، پاکستان سینٹرل کاٹن کمیٹی کے آفس کے گیٹ کے باہر موجود ہیں۔ یہاں پر جو ملازمین ہیں تنخواہوں کی اور بقایا اجرات اور پینشن کی عدم ادائیگی کی وجہ سے احتجاج پذیر ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں کہ کس قسم کی مشکلات کا شکار ہیں اور کتنے عرصے سے تنخواہیں نہیں دی گئیں۔ جی تنویر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ میڈم ہمیں 7 مہینوں سے تنخواہیں اور پینشن جو ہے نا وہ 30% مل رہی ہے، 30%، اور یہ دیکھ لیں کہ 4 سالوں کے جو واجبات ہیں وہ ہمیں ادا نہیں کی گئے، جو گورنمنٹ ہر سال بڑھاتی ہے تنخواہ ایڈ-ہاک ریلیف، وہ ہمیں آج تک نہیں ملے، اور 10 ملازمین ہمارے ڈیتھ ہو چکے ہیں، 3 اس وقت ہاسپٹل ہیں، اور گورنمنٹ ہمیں لاروں پہ اور ایسے ہی فنڈ نہ دے کے ہمارے لیے مسائل پیدا کر رہی ہے۔ ڈیتھ کس وجہ سے ہوئی اور بیمار کیوں ہیں؟ ڈیتھ اس وجہ سے ہوئے میڈم، جب لوگوں کے گھروں میں فاقہ ہوگا، جب بھوک ہوگی، جب بچے بھوکے ہوں گے، کئی لوگوں کے گھروں کے میٹر اتر گئے ہیں، تو اس وجہ سے لوگ ذہنی کرم میں ہیں، اس ٹینشن میں پریشانی میں وہ ہاسپٹل پہنچے اور وہاں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو یہ دیکھیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم سمجھتے ہیں اس کے ذمہ دار موجودہ حکومت ہے، وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ صاحب ہیں، اور ہماری ریکویسٹ ہے یہ پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف صاحب سے کہ وہ فوری طور پہ ہمارے لیے فنڈ جاری کریں۔ ریسرچ کے اداروں کو جب تک فنڈ نہیں دیں گے کیسے کام چلے گا؟ آپ یہ دیکھیں کہ سائنٹسٹ اس وقت روڈ پہ بیٹھے ہیں، یہ ملک کی حالت ہے۔ وائٹ گولڈ جو کاٹن ہماری ہے، آپ یہ دیکھیں معیشت کے انحصار وائٹ گولڈ اس کاٹن پہ ہے،
اب کاٹن کے جو ادارے ہیں وہ احتجاج کے لیے روڈ پہ بیٹھے ہیں, سائنٹسٹ روڈ پہ بیٹھے ہیں, تو کیسے ادارے چلیں گے؟ مہربانی کر کے میری اپیل ہے وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب سے کہ وہ فوری طور پہ ہمارے لیے ایکشن لیں اور فنڈ کا بندوبست کریں. وفاقی وزیر فوڈ سیکورٹی جناب طارق بشیر چیمہ صاحب سے, وفاقی سیکرٹری ظفر حسن صاحب سے کہ وہ فوری طور پہ ہمارے لیے فنڈ کا بندوبست کر کے ہمیں ریلیف پہنچائیں تاکہ ملازمین کے گھروں کے چولہے جل سکیں. بہت شکریہ. جی کیا کہتے ہیں آپ, کتنے عرصے سے تنخواہیں نہیں دی گئی, کتنے ملازمین ہیں جن کو تنخواہیں اور پینشنیں ابھی نہیں دی گئی؟ ہمیں 7 ماہ سے تنخواہیں نہیں دی گئی. تقریباً ہمارے 1100 ملازمین اور پینشنر ہیں, اور جو کہ ذہنی ٹینشن میں ہیں, اور پوری فیملی ہمارے ملازمین کی ذہنی ٹینشن میں ہے, اور ساتھ میں لوگ بیمار ہو رہے ہیں, ہمارے بچے بیمار ہیں, سردی کی وجہ سے ہم ان کے کپڑے نہیں خرید سکے, ہمارے بچوں کو اسکولوں سے نکال دیا گیا ہے, ہمارے بجلی کے میٹر کاٹ دیے گئے ہیں, ہمارے محلے کے دکاندار ہمیں ادھار نہیں دیتے. اب ہمیں بتایا جائے کہ ہم زندگی کیسے گزاریں. ہم بہت مجبور ہیں. اگر ہمیں فی الفور تنخواہیں ادا نہ کی گئی تو ہم یہ روڈ بلاک کر دیں گے, پوری ملتان کی شاہراہیں بلاک کر دیں گے, اور طارق بشیر چیمہ صاحب اور دیگر حکمران جو ہیں ہم ان کے گھروں کا گھیراؤ کریں گے اور اسلام آباد تک دھرنے کے لیے پہنچیں گے. اچھا کیا کہتے ہیں اس کی وجہ سے جو مشکلات کا سامنا ہے وہ کس طریقے سے سروائیول کر رہے ہو آپ لوگ؟ ہم بہت مشکل میں ہیں. ایک بھائی سے ادھار لیا, جب ایک سے ادھار لیا تو اسے دوبارہ ہم واپس نہیں کر سکے. اب تو ہمیں ادھار کوئی نہیں دیتا, اب بھیک مانگنے پہ مجبور ہیں. ہمارے پاس کوئی سہارا نہیں ہے تنخواہوں کے علاوہ, صرف ہم تنخواہوں پہ ڈپینڈ کرنے والے لوگ ہیں, اور یہ ہمارا جلد سے جلد مسئلہ حل کیا جائے. وزراء سے بات چیت ہوئی ہے اس معاملے میں؟ ابھی تک کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی. کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی, کوئی بات نہیں ہوئی, کب تک تنخواہیں دی جائیں گی, دی بھی جائیں گی کہ نہیں؟ ابھی ہمیں ٹرخایا جا رہا ہے, پچھلے 7 ماہ سے ٹرخایا جا رہا ہے کہ 15 دن کے بعد آپ کو تنخواہ دی جا رہی ہے, 20 دن سے دی جا رہی ہے, اور 7 ماہ ہو گئے ہیں ہمیں 1 روپیہ ادا نہیں کیا گیا. کیا کہتے ہیں کس قسم کی مشکلات کا شکار ہیں یہ تنخواہیں نہ ملنے کی صورت میں؟ بہت مشکلات میں ہیں, بلکہ اس کے اوپر تو میں نے جو ہے وہ بھی نظم بھی بنائی ہے کہ نہ تنخواہ ملی نہ ہی پینشن ملی, جو ملی بھی تو بس 30% ملی, 30% ملی. بڑی مشکل میں ہے اور پریشان ہم, روتے بھی رہے ہنستے بھی رہے, ادارہ PCC کے ہم سہ کے ستم. بہت شکریہ. جی PCC آفس کے گیٹ کے باہر موجود ہیں. یہاں پر جو ملازمین ہیں انہوں نے احتجاج بہت طیش میں ہیں, احتجاج پذیر ہوئے پڑے ہیں کیونکہ ان کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی, ان کے بقایا جات ادا نہیں کیے جا رہے, ان کی پینشن نہیں دی جا رہی, جس کی وجہ سے بہت سی مشکلات کا شکار ہیں. ان کے جو بچے ہیں وہ بیمار ہو چکے ہیں, ان کے جو بجلی کے میٹر ہیں وہ کٹ چکے ہیں, ان کے جو ملازمین ہیں وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں, کچھ کی ڈیتھ ہو چکی ہے سٹریس کی وجہ سے, اور ان کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈے ہو چکے ہیں, فاقے کشی کا شکار ہیں. تو وفاقی وزیر اور طارق بشیر چیمہ سے اپیل ہے کہ فی الفور فوری طور پر نوٹس لیا جائے اور ان کی تنخواہیں اور جو بقایا جات ہیں اور جو ان کی تنخواہیں ہیں, جو پینشنز ہیں, ان کی فوری ادائیگی کی جائے. جی زرناز گل, آپ کا بہت شکریہ تفصیلاً اپڈیٹ کرنے کے لیے. خبریں اور بھی ہیں آپ تک پہنچائیں گے. اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. سجا کی تحصیل شب قدر میں صحافیوں کے مشہور پینل شب قدر میڈیا سینٹر کے انتخابات مکمل ہو گئے ہیں. سینئر صحافی سید نادر شاہ پر ممبران نے مکمل اعتماد کا اظہار کر کے نویں بار صدر منتخب کیا. تمام ممبران کے توقعات پر پورا اتروں گا, عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر اجاگر کر کے اعلیٰ حکام تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. نو منتخب صدر سید نادر حسین شاہ کی میڈیا سے بات چیت میں بتا رہے ہیں وینس نیوز کے رپورٹر نادر شاہ. جی
मिलाते शब कदर मीडिया सेंटर के इंतखाबात मुकम्मल हुए। सैयद नादर शाह सदर मुंतखब। शब कदर मीडिया सेंटर के तमाम मेंबरान ने मुकम्मल एतमाद का इजहार करके नवे बार सदारत के लिए मुंतखब किया। अखुनज़ादा मोहम्मद अयाज चेयरमैन मुंतखब हो गए। हाजी तारिक नज़ीर वाइस चेयरमैन, सिराज हलीम ज़ई जनरल सेक्रेटरी, नसरुल्लाह खान नायब सदर, सदीक जान साथी सीनियर नायब सदर, हसन खान नायब सदर डोम, सजाद असद मटा डिप्टी जनरल सेक्रेटरी, सनी वक़ार खान सेक्रेटरी इत्तलाआत, हबीबुल्लाह गियानी फाइनेंस सेक्रेटरी और रिजाज खान आफिया सेक्रेटरी मुंतखब हुए। इस मौके पर नौ मुंतखब सदर सैयद नादर शाह ने कहा कि शब कदर मीडिया सेंटर के मेंबरान की जानिब से जिस एतमाद का इजहार किया गया, इस पर पूरा उतरने की भरपूर कोशिश करूँगा। उन्होंने कहा कि मुंतखब होने पर जिम्मेदारियों में मज़ीद इजाफा हो गया है। मेरी कोशिश होगी कि पहले की तरह शब कदर मीडिया सेंटर को एक घर की तरह चलाऊँ। नौ मुंतखब सदर सैयद नादर शाह बादशाह, चेयरमैन अखुनज़ादा मोहम्मद अयाज और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि हमने अपनी जिम्मेदारियों खुशअस्लूबी के साथ अंजाम देने की कोशिश की। मेंबरान और अवाम को सहूलियात फराहम करने में अपना किरदार अदा करके हर मुमकिन इक़दाम किए हैं। पंजाब बैडमिंटन एसोसिएशन की ज़ेर निगरानी डिस्ट्रिक्ट बैडमिंटन एसोसिएशन बहावल नगर के अहदेदारान का चुनाव किया गया। शेख जमील मुसलसल तीसरी बार सदर मुंतखब हुए हैं। तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद गजनफर अली से। गजनफर, आगाह कीजिएगा। ये बिल्कुल, मुझे पंजाब बैडमिंटन एसोसिएशन ने यहाँ पे इलेक्शन करवाने के लिए भेजा था, तो मैंने यहाँ पर आया हूँ। तो मैंने यहाँ पे बहुत अच्छा मतलब देखे हैं, सारे नुमाइंदे देखे हैं। तो इसमें मैं मुबारकबाद दूंगा शेख मोहम्मद जमील साहब को जो प्रेसिडेंट बने हैं। अली साहब, खेलों के हवाले से आप क्या कहेंगे कि यहाँ पर जो तंजीम साजी हुई है, तो क्या इनिशिएटिव होगा इन लोगों का? बस यही है कि इनको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टूर्नामेंट्स कराएं, छोटे बच्चों को ज़्यादा ग्रास रूट लेवल से प्लेयर निकालें और इनको तैयार करवाएं। सुबहान प्लेयर है बहुत अच्छा, तो इसको चाहिए कि छोटे बच्चे तैयार करें इनको और इनको टूर्नामेंट्स खिलाएं नेशनल लेवल तक के, तो इंशाल्लाह स्पोर्ट्स में तरक्की क्यों नहीं होगी। जी बिल्कुल, राशिद साहब मौजूद हैं जो सरपरस्त आला डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर मुंतखब हुए हैं, उनसे भी बात करेंगे। सर, क्या कहेंगे इस हवाले से कि आप सरपरस्त आला बैडमिंटन एसोसिएशन बहावल नगर बने हैं, तो इस हवाले से आप आवाम को क्या मैसेज देना चाहते हो, नौजवान नस्ल को क्या मैसेज देंगे, और आप इस सिविल क्लब को, इस बैडमिंटन को किस तरह चलाएँगे, क्या इनिशिएटिव आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शेख साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और जितनी इनकी स्ट्रगल और इनकी काविशें हैं हम सब इनको सराहते हैं, और इनकी बदौलत पूरे पाकिस्तान में हमारे बहावल नगर के बच्चे गए, ना सिर्फ पाकिस्तान में गए, इंटरनेशनल लेवल पे गए हैं। तो इनकी जो स्ट्रगल है, एक 30-40 साल की स्ट्रगल है, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा एहसास है शेख साहब, और हम उम्मीद करते हैं कि ये अब इससे ज़्यादा स्ट्रगल करेंगे और नई जो हमारी आने वाली नस्ल है उनको एक अच्छे स्पोर्ट्समैन देंगे। और मैं समझता हूँ कि ये जो टीम इन्होंने सेलेक्ट की है, ये सब इनके मामन होंगे। उम्मीद है कि बहावल नगर में हम जो ये बैडमिंटन है इसको और ज़्यादा बेहतर करेंगे। बहुत शुक्रिया जी। ये थे सरपरस्त आला राशिद साहब जो बता रहे थे कि हम बहावल नगर में बैडमिंटन को बेहतर से बेहतर नौजवान नस्ल के लिए पेश करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग बैडमिंटन की तरफ आएंगे। तो सदर हैं शेख जमील साहब मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। सर, बताइएगा, आज माशाल्लाह आप दूसरी बार सदर मुंतखब हुए हैं लगातार, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी तमाम तहसीलों के प्रेसिडेंट्स, जनरल सेक्रेटरी और जो मेरे दोस्त उनके साथ तशरीफ़ लाए हैं, मैं उन सबसे पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे दूसरी दफ़ा नहीं तीसरी दफ़ा बल्कि सिलेक्ट किया है। मैं उन सब लोगों का बहुत ममनून हूँ। मेरी ये कोशिश है कि जैसे मेरे बेटे पाकिस्तान चैम्पियन बने, मैं दूसरे लोग जो मेरे दोस्त हैं उनके बच्चे भी ऐसे पाकिस्तान लेवल तक जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 3 बेटे इस वक्त तक पाकिस्तान चैम्पियन हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी भी जो फेडरेशन है उसका बहुत ताउन है हमारे साथ, गेम्स के लिहाज से, हर चीज़ के लिहाज से। हमारा पहली प्रायोरिटी हमारी ये है कि हम गेम को प्रमोट करें, किसी से हमारी कोई ऐसी रंजिश बात नहीं है, हम सिर्फ गेम के प्रमोटर हैं। शेख साहब, बैडमिंटन के हवाले से बहावल नगर में क्या स्कोप है खेलों का? बहुत अच्छा स्कोप है। देखिए, ये हमारे जो सिविल क्लब है ना, यहाँ से ही अली, आपका बहुत शुक्रिया। तफसील अपडेट कर रहे थे। रुख करते हैं खानेवाल का, जहाँ खानेवाल में ज़िला इंतज़ामिया के ज़रिए तमाम जिमखाना बारे तारुफ़ी तकरीब का इनेकाद किया गया। इसी पर रिपोर्ट देखते हैं कैसर चौधरी की।
جی بالکل، خانے وال میں جیم خانہ کام کی تکمیل کے بعد 31 جنوری کو ممبران کے لیے کھول دیا جائے گا۔ تقریب کے شرکاء کا ضلع کے لیے مثالی خدمات سر انجام دینے پر ڈپٹی کمشنر عمر افتخار شرازی کو خراج تحسین، سرکاری افسران، سول سوسائٹی کی شخصیات، ڈاکٹرز، تاجروں، شہریوں اور میڈیا نمائندگان کی شرکت۔ جیم خانہ قیام کے لیے ایک ویژن کے تحت کام کیا۔ خوشی ہے کہ جن کاموں کا ذمہ اٹھایا وہ پایۂ تکمیل تک بھی پہنچائے۔ نیت صاف ہو تو کوئی کام مشکل نہیں ہوتا۔ کمیونٹی کسی بھی شہر کی ترقی کی بہترین کام کر سکتی ہے۔ شہر کی کمیونٹی تعاون نہ کرتی تو جم خانہ کے پروجیکٹس پر کام نہ ہو سکتا۔ تقریب سے اسسٹنٹ کمشنر محمد اکمل، چیئرمین راٹھور گروپ رانا محمد لطیف، حماد شاہ اور امتیاز اسد کا بھی خطاب۔ معروف گلوکاروں نے فن کا مظاہرہ کر کے تقریب میں سما بال لیا۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ کیسر چودھری، وینس نیوز، خانے وال۔ چترال کے دونوں اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں محکمہ صحت کے اہلکار شدید سردی کے باوجود برف پوش راستوں پر چل کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے ساتھ ساتھ ان کو وٹامن اے کے کیپسول بھی کھلاتے ہیں تاکہ ان بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچایا جا سکے۔ تفصیلات گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ چترال میں انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے جو 5 دن تک جاری رہے گا۔ تاہم بعض ایسے علاقے جہاں شدید برفباری ہو چکے ہیں ان علاقوں میں ابھی یہ مہم جاری نہیں رہے گا۔ پولیو مہم میں 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے ساتھ ساتھ ان کو وٹامن اے کی کیپسول بھی دی جاتی ہیں۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر چترال ڈاکٹر فیاض رومی کے مطابق حالیہ مہم میں ان کا ہدف 40,000 بچے ہیں۔ اس مقصد کے لیے 25 فکس سینٹر قائم کیے گئے ہیں جبکہ 308 موبائل ٹیمیں اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ 14 ٹرانزٹ پوائنٹ اور 8 رومنگ ٹیمیں بھی بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں گے۔ میرا جو پیغام ہے پیرنٹس کو اور ماں باپ کو یہ ہے کہ پولیو کے 2 قطرے جو ہے یہ اپنے بچوں کو پلائے، کیونکہ پولیو ایسی بیماری ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے ہماری جو ریکمنڈڈ جو وہ ہے وہ پولیو ویکسین ہی ہے، اور اسی کے ذریعے ہم اپنے بچوں کو پوری زندگی کی معذوری سے ہم ان کو بچا سکتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر LHW پروگرام ڈاکٹر ضیاء اللہ خان کے مطابق پولیو کے 2 قطرے بچوں کے لیے نہایت ضروری ہے تاکہ ان کو عمر بھر معذوری سے بچایا جا سکے۔ تو اپنے بچوں کو کم از کم پولیو پلائے، ورنہ وہ زندگی بھر ان کے بچے ان کے سامنے جو ہے نا پڑے روتے رہیں گے اور وہ اپنے ان کو افسوس ہوتا رہے گا۔ سر پولیو کی ٹیمیں برف پوش راستوں پر چل کر گھر گھر دستک دے کر ان بچوں کو پولیو کے قطرے پلاتے ہیں تاکہ ان کو عمر بھر کے لیے معذوری سے بچایا جا سکے۔ اس موقع پر خواتین نے بھی میڈیا سے بات چیت کر لی۔ ہم بچوں کو پولیو کے ڈراپ پلا رہے ہیں، بچوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر ہم ہر مہینے اگر یہ پولیو مہم شروع ہو گیا، ہم اپنے بچوں کو 2 قطرے نہیں پلائیں گے تو یہ بچے عمر بھر کے لیے معذور ہو جائیں گے۔ ہم والدین سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنے بچوں کو گھر میں رکھیں اور پولیو قطرہ ضرور پلائیں، کیونکہ وہ اپنے بچوں کو عمر تک کے معذوری سے بچا سکتے ہیں سر، اگر وہ ان کو پولیو قطرہ پلاتے ہیں۔ EPI کوآرڈینیٹر ڈاکٹر فرمان نژاد اور DHO چترال نے والدین پر زور دیا کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائے تاکہ ان کو معذوری سے بچانے کے ساتھ ساتھ چترال کو بھی پولیو فری ضلع کا معیار برقرار رکھا جا سکے۔ چترال بھر میں پولیو کا مہم شروع ہو چکا ہے۔ والدین کو درخواست ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائے اور ان کو عمر بھر معذوری سے بچائے۔ احمد گل فاروقی، چترال۔ ان سب کے ساتھ SVFN نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.svfnnews.tv۔ دیکھتے رہیے SVFN نیوز۔